अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की व्लॉग में हम बात करेंगे मेग्रेस सिस्टम के हवाले से। और रिसेंटली जो मेग्रेस ने वीज़ा एप्लीकेशन प्रोसेस और वीएफएस अपॉइंटमेंट को आर्जी तौर पे बंद किया हुआ है, तो इस पे हम बात करेंगे आज की व्लॉग में। और आपको बताएंगे कि क्या ये फैसला जो मेग्रेस ने किया है कि ये मुस्तकिल होगा या आर्जी तौर पर। तो आज हम इसके सारी रीजंस डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि फ्यूचर में क्या होगा। व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि लिथुआनिया एक शेंजन कंट्री है और यूरोपीय यूनियन का हिस्सा है। तो बहुत सारे लोग एशियन कंट्रीज से, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, नेपाल और भी बहुत सारी कंट्रीज से यहाँ पे मूव होते हैं। ज़्यादातर लोग यहाँ पे तालीम के लिए आते हैं, तो साथ साथ लोग वर्क परमिट पे भी यहाँ के लिए अप्लाई करते हैं। तो अभी हालिया कुछ दिनों में ये सोशल मीडिया पे कुछ सवालात उठ रहे हैं। लोग पूछ रहे हैं कि आया ये लिथुआनिया का जो फैसला है मेग्रेस का, क्या ये मुस्तकिल होगा या आर्जी तौर पे। तो आज इस पे पूरी डिटेल में बात करेंगे आपसे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे लोग लिथुआनिया में मूव हुए हैं एशियन कंट्रीज से। लिथुआनिया की सबसे पहले आबादी की बात करते हैं। यहाँ की आबादी लगभग कोई 28 से 30 लाख की आबादी है और यहाँ पे फॉरेनर्स बहुत ज़्यादा वो हैं, स्पेशली एशियंस। पाकिस्तानी आपको हर जगह नज़र आएंगे, इतने आपको लिथुआनियन नज़र नहीं आएंगे लिथुआनिया में जितने आपको पाकिस्तानी और इंडियंस नज़र आएंगे। तो अभी मेग्रेस पे एक बोझ बन गया है। बहुत सारे लोग जो कि कोई दुबई जा रहा है, कोई अज़रबैजान, तो कोई मलेशिया, थाईलैंड, वहाँ से अपने वीएफएस अपॉइंटमेंट करके वो फाइनली यहाँ पे मूव होते हैं लिथुआनिया में। तो सबसे पहली जो वजह है वो यही है कि अभी बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया हुआ है एज ए स्टूडेंट और वर्क परमिट के लिए, और बहुत सारे लोग ऑलरेडी यहाँ पे मूव हुए हैं। तो ये एक मसला बन गया है लिथुआनिया में और मेग्रेस के लिए। अभी मेग्रेस सोच रहा है कि अब इतने ज़्यादा एप्लीकेशंस मेग्रेस में जमा हुए हैं, तो इसके साथ हम क्या करें। आया इन सारों को वीज़ा दे दें या सारों को रिफ्यूज़ कर दें। तो सबसे पहली जो रीज़न है वो यही है। दूसरे नंबर पे जो रीज़न है वो ये है कि बहुत सारे लोग यहाँ पे जब मूव होते हैं लिथुआनिया में पाकिस्तान से या इंडिया से, तो वो यहाँ आके फ़ौरन वो अपना माइंडसेट चेंज करके दूसरी कंट्रीज़ में चले जाते हैं। जिस तरह जर्मनी है, पोलैंड, इटली, स्वीडन या कहीं और जहाँ पे भी मौका मिले तो वो यहाँ से निकल जाते हैं। तो ये भी एक बड़ा मसला है। वो इसलिए कि अगर कोई यहाँ पे लिथुआनिया की गवर्नमेंट आपको यहाँ पे अलाउ करती है लिथुआनिया में आने के लिए, तो इसका मकसद ये है कि लिथुआनिया में आपकी ज़रूरत है। जब आप यहाँ पे आते हैं और आप यहाँ से दूसरी कंट्रीज़ में जाते हैं, तो इसका एक बड़ा असर लिथुआनिया की गवर्नमेंट पे पड़ता है। यहाँ की जो वर्कर्स हैं, वर्कर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे, स्पेशली इंजीनियर्स, आईटी सेक्टर में और ड्राइवर्स की। तो लोग यहाँ पे यूँ ही मूव होते हैं तो वो ये सोचते हैं कि यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है लेकिन कम है और सैलरी भी लिथुआनिया में कम है। अगर हम मुआवजा कर ले दूसरी कंट्रीज़ के साथ, जर्मनी वगैरह में 12 से लेकर 14 यूरो पर आवर वो पे करते हैं, और लिथुआनिया में या तो फिक्स सैलरी है वो कम है, 900 से लेकर 1200 या 1400 यूरो के दरमियान, और इसके अलावा पर आवर 5.6 समथिंग वो पे करते हैं। तो ये भी एक बड़ी रीज़न है। यहाँ पे लोग ज़्यादातर देर तक स्टे नहीं करते और फ़ौरन यहाँ से निकल जाते हैं दूसरी कंट्रीज़ में।
اور تیسری جو بڑی ریزن ہے وہ یہاں پہ بہت ساری کمپنیز لوگ فیک کمپنیز بنا لیتے ہیں، لوگوں کو یہاں پہ بلاتے ہیں، اور جب وہ یہاں پہ دوسری کنٹریز سے یہاں پہ لتوینیا میں آ جاتے ہیں تو پھر وہاں نہ جاب ہوتی ہے نہ وہ کمپنی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں اور کچھ کیسز ایسے ہیں کمپنیز ہوتی ہے لیکن کمپنیز ٹیکس وغیرہ، کمپنی کا جو کریکٹر ہوتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا ہے، نہ وہ ٹیکس پے کرتے ہیں اور کوئی لیگل طریقے سے وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. تو یہ بہت سارے ریزنز ہیں. ان ریزنز کی بنا پہ اب میگرس نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے، پروسیس کو مکمل طور پہ سٹاپ کیا ہوا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں، کل پرسوں میں نے دیکھے ان لوگوں کو ویزے لگے ہوئے ہیں، تو وہ بہت خوش قسمت اور لکی ہیں. اب آگے کا ڈسکس کرتے ہیں کہ مستقبل میں کیا ہوگا، فیوچر میں آیا یہ بین جو ہے یہ پرماننٹ ہوگا یا عارضی ہوگا. تو ویورز میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ ہمت اور حوصلہ نہ ہاریں. یہ پہلے بھی اس طرح ہوا ہے، سال پہلے بھی لتوینیا نے اس طرح اپنا فیصلہ جو تھا میگرس نے وہ پالیسی چینج کی تھی، اور پھر کچھ مہینے بعد دوبارہ سے وہ ویزا اپلیکیشن پروسیس کو اور وی ایف ایس اپوائنٹمنٹ کا جو پروسیس ہے اس کو دوبارہ سے سٹارٹ کیا تھا. تو آپ ویٹ کر لیں، صبر سے کام لیں، انتظار کر لیں، اور امید ہے انشاءاللہ بہت جلد اس کے متعلق کوئی نئی پالیسی جو ہوگی وہ منظر عام پہ آئے گی، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ پرماننٹ بین کر لے کینڈیڈیٹس کو. اور زیادہ تر لوگ یہاں پہ ایجوکیشن کے لیے جو آ رہے ہیں وہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ لتوینیا کی گورنمنٹ بند کر لے. اور دوسری بات یہ ہے کہ لتوینیا میں ورکر کی بہت زیادہ ضرورت ہے، تو اس حوالے سے وہ پرماننٹلی لوگوں کو بین نہیں کر سکتے. تو یہ ایک عارضی بندش ہے، اور آپ صبر کر لیں. امید ہے بہت جلد انشاءاللہ یہ پروسیس جو ہے یہ دوبارہ سٹارٹ ہوگا. اور وی ایف ایس اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب جس کنٹری میں وی ایف ایس سینٹر نہیں ہوگا تو وہاں پہ وی ایف ایس ویزا پروسیسنگ جو ہے وہ نہیں ہوگا. جس طرح پاکستان میں نہیں ہے تو وہ باکو، اذربائیجان، ملیشیا، تھائی لینڈ یا کہیں اور نہیں جا سکتے. تو یہ بات بالکل غلط ہے. آپ جا کے میگرس کے اکاؤنٹ پہ جائے، وہاں پہ پڑھ لیں، اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے میگرس نے صرف ایک سینٹر کو بند کیا ہے جو کہ نیپال کا سینٹر ہے. اس سے پہلے بھی میگرس کے ٹوٹل 34 سینٹرز ہیں پوری دنیا میں. تو پہلے 3 سینٹرز کو آلریڈی بند کیا ہوا تھا، سری لنکا میں، لیبنان، جارڈن، اور اب نیپال کو بند کیا ہے. تو ابھی بھی فیوچر میں بھی سیم پروسیس ہوگا. اگر پاکستان میں وی ایف ایس کا سینٹر بنتا ہے، ایمبیسی بنتی ہے تو اچھی بات ہے. اگر نہیں ہے تو پھر بھی آپ لوگ ویزا پروسیسنگ ادھری سے کر کے اپنا وی ایف ایس اپوائنٹمنٹ وغیرہ یہ دوسری کنٹری سے کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں جو کہ سوشل میڈیا پہ لوگ پھیلا رہے ہیں، یہ بالکل مس لیڈ کر رہے لوگوں کو. ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، عارضی بندش ہے. تو یہ انشاءاللہ کچھ دنوں میں نئے رولز اپ گریڈ ہوں گے تو یہ پروسیس جو ہے دوبارہ سٹارٹ ہو جائے گا. تو امید کرتا ہوں ویورز آج کا جو ویڈیو آگے آپ کو اچھا لگا ہوگا. پھر بھی آپ کو اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی، کسی بات کی، تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اب ملاقات ہوگی نیکسٹ ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.